बिलीव इट और नॉट, लेकिन तहरीक इंसाफ हुकूमत को एक और एजाज़ हासिल हो चुका। शुगर कमीशन रिपोर्ट के बाद एक और सनसनीखेज़ फहरिस्त का इजरा इस वक्त जब मैं आपसे गुफ्तगू का शर्फ हासिल कर रहा हूँ हो चुका है। वफाकी वज़ीर इत्तलात का एक ट्वीट सामने आया जिसमें उन्होंने बताया है कि ये जो फहरिस्त है उसको वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहतरम जनाब इमरान खान साहब की हिदायत पर शाया किया गया है। इस रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान के 2 मुआविनीन खुसूसी अमरीका और एक कनाडा के मुस्तकिल रिहायशी हैं। दोहरी शहरियत के हामिल अरकान की ये फहरिस्त है जिसमें आप नाम देखेंगे तो मेरा ख्याल है खाली कोई बाकी बचता है। ताहम दोहरी शहरियत के हामिल नहीं है, ये कहना है मुईद यूसुफ और शहबाज गिल का, जिन्होंने बज़रिया ट्वीट अपने इस बयान की वजाहत फरमाई है। ज़ाहिर है कि इस एक रिपोर्ट के बाद, इस एक लिस्ट के फहरिस्त के इजरा के बाद वही हुआ जिसका आप तवक्को कर सकते हैं। किसी भी जमहूरी माशरे में अपोजिशन जमातों ने हाहाकार के ज़रिए हुकूमत को टफ़ टाइम देने के लिए कमर कस ली है। नून लीग का इस सिलसिले में बिलखुसूस ये कहना है कि अगर हमारी हुकूमत होती तो अब तक हम सिक्योरिटी रिस्क डिक्लेयर कर दिए गए होते। किस हद तक ये रवैया मुखासमत पर या जमहूरियत दुश्मन है, इसका फ़ैसला करेंगे या इस पर बात करेंगे आज अपने प्रोग्राम में अपने मेहमानों से। दूसरा मौजू जिसकी तरफ हम जाएंगे वो है कि मुस्लिम लीग नवाज़ ने ही पंजाब बचाओ मुहिम का आगाज़ कर दिया है। अब तक मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो बैक बेंचर जो बच्चे होते हैं क्लासरूम में, वैसी अपोजिशन जमात दिखाई दे रही थी। ताहम अब कुछ आसार ऐसे हैं कि जिसमें लग रहा है कि नून लीग भी अपोजिशन में शामिल है। एहसान इकबाल साहब ने फरमाया कि पंजाब की तबाही देखकर खामोश नहीं रह सकते। उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया है कि तब्दीली वाले पंजाब सूबे को 50 साल पीछे ले गए हैं। उन्होंने ये भी कहा कि पंजाब से नून लीग का मैंडेट चुराया गया है। लीगी रहनुमा का खदशा है कि PTI हुकूमत भाषा डैम मनसूबा मुकम्मल नहीं कर सकेगी। साथ ही साथ उन्होंने एक ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस के इनेकाद का ऐलान भी किया कि किस हद तक ये अरबा कारगर रहेगा इसका फ़ैसला आने वाला वक्त करेगा। इस पर भी हम अपने मेहमानों से बात करेंगे। और तीसरा और आखिरी मौजू मुर्तज़ा वहाब साहब का एक बयान यह एक इंकशाफ मंजर-ए-आम पर आया। उन्होंने कहा है कि मुल्की मसाइल का हल सिर्फ बिलावल साहब के पास है। उन्होंने फरमाया कि PTI ने हर दावे पर यू टर्न लिया। उन्होंने कहा कि आवाम को रिलीफ देने के दावे हवा हुए, हुक्मरान जो है वो लापरवाही बरत रहे हैं। ये कहना था तर्जुमान सिंध हुकूमत का। इसके साथ साथ एक इंतहाई अहम तरीन जो यहाँ पे जुज़ है इसका खबर का वो ये है कि पीपल्स पार्टी ने सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाने का भी इंदिया दिया है। और ये मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में इंदिया सामने आया है जिसमें निसार कोड़ो साहब, इस्माइल राहू साहब और मुर्तज़ा वहाब साहब बज़ात ख़ुद बनफ से नफीस शरीक थे। अपने मेहमानों के पास जाऊंगा। सबसे पहले मैं तारुफ़ करा दूं अपने पैनलिस्ट का। मेरे साथ मौजूद है मोहतरम जनाब अताउल्लाह एडवोकेट साहब, ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, मोहतरमा शाहिदा रहमानी साहिबा, ताल्लुक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, और सेनेटर डॉक्टर असद अशरफ साहब, ताल्लुक़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ से। तीनों मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को अपने शो में खुशामदीद कहते हुए हस्ब रवायत हस्ब दस्तूर हुकूमत के पास जाएंगे, सरकार के पास जाएंगे, अताउल्लाह एडवोकेट साहब के पास जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, क्रेडिट तो आपको बहरहाल मिल गया। शुगर कमीशन रिपोर्ट के बाद एक और रिपोर्ट जिसने भौचक्का कर दिया है ख़ुद हुकूमत के नाक़िदीन को, सियासी पंडितों को, तज्ज़ियाकारों को, और मेरा ख़्याल है ख़ुद हुकूमती बेंचेस भी कम हैरान तो नहीं हैं। ये दोहरी शहरियत के हामिल जो मुआविनीन खुसूसी हैं, कल तक बड़ी बातें होती थीं, बड़ी लोग इल्ज़ाम आयद करते हैं कि जिन इमरान खान साहब ख़ुद ये कहा करते थे बीइंग अपोजिशन लीडर कि अगर कोई डुअल नेशनैलिटी का हामिल है तो उसको कौमी असम्बली में या उसको सूबाई असम्बली में रखना, ये मेरा ख़्याल है कि कोई एहसन कदम नहीं है। सर, अब वही एहसन कदम, वही चीज़ आपकी हुकूमत में आने के बाद कैसे एहसन हो गई? दूसरी बात ये कि इस एक बात पर आप कैसे तबसरा करेंगे कि हुकूमत जो है वो मुखासमत पर मबनी रवैया अपना रही है, ख़ास तौर पर नून लीग से? अगर मेरा प्राइम मिनिस्टर मुझे कहता है कि मैं एक रिपोर्ट को शाया कर रहा हूँ, मेरे कहने पे वो उसके कहने पे शाया हो गई। अब उसके बाद वो बरमला उन्होंने कहा कि उसका जो लोग उसमें इन्वॉल्व होंगे, जो फ्रांसिस रिपोर्ट वो होगी, तो उसके बाद उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई भी होगी। अब आते हैं दूसरी तरफ के दोहरी शहरियत के हवाले से। देखिए, मैं समझता हूँ कि ये रिपोर्ट भी, अगर आपने पिछले दिनों से प्राइम मिनिस्टर के बयान पढ़े होंगे, अपने जो माविनीन ख़ुसूसी हैं उनको प्राइम मिनिस्टर साहब ने ख़ुद कहा था कि आप अपने असासे भी डिक्लेयर करें और अपनी शहरियत के बारे में भी बताएं। अगर कोई प्राइम मिनिस्टर, एक स्टैंड हमारा था माजी में भी जो कि आपने बयान किया, अब प्राइम मिनिस्टर साहब ने ख़ुद पूरी कौम के सामने रख दिया। अब मुझे यकीन है
کہ جو پرائم منسٹر صاحب پہلے کہتے تھے اسی حساب سے وہ چلیں گے، اور پوری قوم کے سامنے ہم لا چکے ہیں، ہم کوئی چیز چھپا نہیں رہے، اور پی ٹی آئی کا سٹینڈ بھی آپ کے سامنے ہے۔ بات یہ ہے کہ اگر ایم این اے ایم پی اے وہ دوہری شریعت کے حوالے سے ان کے لیے قانون تھا کہ وہ اگر دوہری شریعت کے حامل ہوں گے تو نہیں بن سکتے، اگر معاونین کے لیے یا باقی مشیروں کے لیے یہ قانون ہوگا تو وہ بھی پرائم منسٹر صاحب اس پہ فیصلہ کریں گے۔ اور مجھے پورا یقین ہے کہ دیکھیں ہم تبدیلی کا نعرہ لگا کر آئے تھے تو ہم نے اس ملک کے لیے کوشش ضرور کرنی ہے۔ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جس میں ابھی ہمیں وہ کامیابی نہیں ملے جو ہم چاہتے تھے کہ ملے، اس میں ہمیں رکاوٹوں کا سامنا ہے۔ اور باقی رہی پیپلز پارٹی کی جو آپ نے بیان کیا اور نون لیگ کی بات، دیکھیں میں آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے کوئی اپوزیشن کا رول نہیں کرنا ہے۔ ہمیں چیلنجز صرف اپنی باتوں سے ہے، جو ہم نے کہا ہے وہ ہمارے لیے چیلنج ہے کہ ہم اس کو پورا کریں۔ اگر جو وعدے قوم کے ساتھ ہم نے کیے تھے وہ ہم پورا کر سکے تو یہ ہماری کامیابی ہے، اور یہ اس لیے اپوزیشن نہیں کر سکتی کہ اپوزیشن اپنے کیسز میں پسی ہوئی ہے اور وہ صرف چاہتے ہیں کہ آپ ہم پر ہلکا ہاتھ رکھیں، لہٰذا انہوں نے کچھ نہیں کرنا ہے۔ اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ اسمبلی میں نہیں آتا، وہ موجود ہی نہیں، کبھی باہر ہوتا ہے، کبھی جو ملک میں آ جاتا ہے، تو وہ کبھی بھی نہیں کریں گے۔ پروگرام ختم کر دیا آپ نے، سوچ رہا ہوں ایکسٹرو دے کر کے گھر جاؤں مزے کروں۔ مطلب سینیٹر ڈاکٹر اسد اشرف صاحب، جناب من، یہ تو مطلب ون سائیڈڈ کھیل ہو گیا سر۔ آپ لوگ اپنے کیسز میں پھنسے ہوئے ہیں، یہ جو انکشاف ابھی ہوا اس پر آپ کیسے رسپونڈ کریں گے؟ یہ سارا معاملہ تو تتر بتر ہو گیا، دوہری شہریت اور سیکیورٹی رسک اور یہ اور وہ، میں اس میں کیوں الجھوں؟ ابھی تو پہلے تو آپ اپنی وضاحت دے دیجیے جناب۔ سمجھ سکوں میں پہلے تو اپنے بھائی کی بات بتاؤں کہ یہ قانون جو ہے کمیشنز کا اور اس کی رپورٹ پبلک کرنے کا یہ نون لیگ کے دور میں ہوا، پچھلی گورنمنٹ میں، اور یہ اگر پرائم منسٹر یا کوئی حکومت یا آنے والی حکومتیں اب یہ کریں گی تو یہ کوئی احسان نہیں کریں گے، یہ آئین اور قانون کی پابندی کریں گی۔ اور یہ مسئلہ جیسے آپ کو پتہ ہے قومی اسمبلی میں ہم لوگوں نے اٹھایا تھا چینی اور اس کا، اور اس پہ کمیشن بنا تھا، تو یہ رپورٹ پبلک کر کے کوئی یا ان کی حکومت نے کوئی احسان نہیں کیا، عمران خان نے وہ کیا یہ قانون۔ اور دوسری بات یہ ہے قانون نہیں ہے، یہ تو ایک چیز کہتے تھے کہ میں تو 4-5 ایم این ایز اور ایم پی ایز کا روز ناشتہ کرتا ہوں اس چیز پہ۔ ایک ایم این اے اور ایک ایم پی اے جو کہ بے اختیار سے ہوتے ہیں ان کو تو آپ ڈسکوالیفائی کر دیتے ہیں، اور آپ کے معاونین آدھی کے قریب کیبنٹ کا حصہ جو لوگ ہیں وہ دوہری شہریت یا پرماننٹ ریزیڈنٹ جو ہے، جو وہ بھی ایک قسم کی شہریت کی اس میں زمرے میں آتی ہے، وہ اس کے اس میں ہیں۔ اور کچھ لوگ تو اتنے امپورٹنٹ ہیں کہ وہ ڈپٹی پرائم منسٹر ایکچولی ہیں، وہ کوئی اسپیشل اسسٹنٹ نہیں ہے، وہ اس لیول کے ہیں، اور جو انفارمیشن ان کے پاس آتی ہے واقعی بالکل ٹھیک بات ہے کہ ایسی ہے کہ جو ہماری نیشنل سیکیورٹی جو ہے نا وہ آپ خود کمپرومائز سمجھ لیں کہ ہو رہی ہے۔ یہ وہی لوگ ہیں جو باہر بیٹھ کے کئی انٹرویوز آپ نے بھی سنے ہوں گے، کہتے تھے کہ ہم امریکہ کی جو یہ تھنک ٹینک ہے اس میں اس لیے نہیں آئے کہ پاکستان کا مفاد دیکھیں، بلکہ ہم امریکہ کا مفاد دیکھنے کے لیے اس تھنک ٹینک میں، اور آج وہ آپ کے ایڈوائزر اسپیشل اسسٹنٹ بنے ہوئے ہیں پرائم منسٹر کے۔ تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ چیز جو ہے یہ آپ کے سامنے ہے، اور میرا خیال ہے کہ یہ دیکھنا چاہیے ان لوگوں کو۔ اور رائٹ سر، آپ کا نقطہ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔